गए। फरमाया बिलाल समय तो दफा नालई का बैन यदैया या बिलाल औकमा काल सल्लम। बिलाल तेरे कदमों की आहट भी मैंने जन्नत में सुनी है। ये क्या है? अल्लाह नबी का नाम बुलंद करते रहे, अल्लाह ने इतनी बुलंदी दी, काबा भी नीचे रह गया, 7 आसमान भी नीचे रह गए, सिदरा और अर्श भी नीचे रह गया, इनकी आवाज वहां जा पहुंची। तो आप हुजूर का जिक्र बुलंद करेंगे। आका ने खुद फरमाया, शाह साहब ने बयान फरमाया कि जिसने मुझ पर एक बार दुरूशी पढ़ा अल्लाह उसके 10 गुनाह माफ करेगा, अल्लाह उसको 10 नेकियां अता करेगा और अल्लाह उसको 10 दर्जे बुलंदी अता करेगा। और जो हुजूर की आल पे पड़ेगा अल्लाह पढ़ने वाले की आल को बुलंदी अता करेगा। और जो आका के असहाब दोस्तों पे पड़ेगा अल्लाह पढ़ने वाले के दोस्तों पे दुरूद भेजेगा, सलाम भेजेगा। आप खुद बुलंद होंगे। आप काबे को आका ने काबा को देखा तो बड़ी दुआ दी, काबा बड़ी इज्जत वाला है, अल्लाह तुझे और इज्जत अता फरमाए। आप और मैं तवज्जो, आप और मैं काबे को अगर दुआ देंगे, आप और मैं अगर काबे को दुआ देंगे, या अल्लाह काबा को इज्जत अता फरमा, इज्जत अता फरमा, उसके लिए तो हुजूर दुआ कर गए हैं, उसे तो बुलंदी मिली है। दुआ करने वाले अल्लाह तुझे बुलंदी अता करेगा। और आका ने फरमाया अजान हो जाए ना तो गौर से सुनना और फिर जवाब देना, अजान का जवाब देना, और उसके बाद वसीले की दुआ करना, वसीले की दुआ करना। अल्लाहुम्मा रब्बा आज़े दावते तामते आते मुहम्मदा, आते मुहम्मदा, आते ए अल्लाह अता कर मोहम्मद अरबी को अल वसीला वल फदीला वद दरजत रफिया वबअसो मकाम महमूदा। या अल्लाह आपको मकाम वसीला भी अता फरमा, मकाम महमूद भी अता फरमा। मकाम वसीला जन्नत में है, मकाम महमूद महशर में है। ये दोनों मकाम अल्लाह महबूब को अता फरमा और ये दोनों मकाम अल्लाह ने हुजूर को अता कर दिए। तो कहा ऐ मेरे उम्मतियों मेरे लिए दुआ करना, मेरे लिए दुआ करना। हमें क्यों कहा गया? हालांकि ये चीजें अल्लाह ने वादा कर रखा है महबूब को ही दूंगा, तो हमें क्यों कहा है मेरे लिए दुआ करना? फरमाया दुआ मेरे लिए इसलिए करना ताकि तुम भी मेरे वफादारों में शामिल हो जाओ। और अल्लाह इस दुआ के सदके अल्लाह तुम्हें भी जामे कौसर अता फरमाए, अल्लाह तुम्हें भी शफाअत का हकदार बनाए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि ये बख्शे जाएं, ये बख्शे जाएं। और आपकी मेरी बख्शिश अगर होगी तो कमली वाले के दुआ के सदके में होगी। आका ने फरमाया कि हर बंदे, हर नबी को एक एक दुआ का इख्तियार मिला है, हर पैगंबर को। ये जो दुआ मांगो इख्तियार है। मुझे 3 दुआएं मांगने का है, मुझे 3 दुआएं मांगने का इख्तियार मिला। आका ने फरमाया 3 दुआएं मांगने का मुझे इख्तियार मिला, औरों को एक एक, मुझे 3 दुआएं मांगने का इख्तियार मिला। फरमाया हर नबी मांग चुका, फिर उनका विसाल हो गया, हर नबी ने वो दुआ मांग ली, उस इख्तियार को उन्होंने इस्तेमाल किया, वो मांग चुके। फरमाया मैं 2 दुआएं मांग बैठा हूं और एक दुआ मैं संभाल के बैठा हुआ हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आका उस दुआ को कब करेंगे? फरमाया मैदान महशर में जब लोग दरिया की मौजों की तरह मुस्तरब होंगे,
جب کوئی ٹھکانہ نہ ہوگا، حضرت آدم بھی معذرت، ابراہیم خلیل اللہ بھی معذرت، او موسیٰ کلیم اللہ، کوئے طور والے وہ بھی معذرت، دیدار کے طالب وہ بھی معذرت، عیسیٰ روح اللہ، بن باپ کی اللہ نے روح اللہ کو پیدا کیا وہ بھی معذرت۔ تو سارے معذرت کر رہے ہیں، کوئی رستہ تو بتائیں، تو کہیں گے الہ محمد، محمد کی طرف جائیں۔ سبحان اللہ۔ اور جب لوگ آپ کی طرف جائیں گے، آپ کوئی اور رستہ نہیں بتائیں گے، فرمائیں گے انا لہا انا لہا۔ اور دوستو یہ تو منصب ہی میرا ہے، اور یہ تو کام ہی میرا ہے۔ خلیل و نجی، خلیل و نجی، کلیم و مسیح، سبھی سے کہیں نہ بنی، یہ بیچاری خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ اللہ نے انہیں کیوں پھرایا؟ جب بخشنا ہی ہے، آقا کی شفاعت پہ بخشنا ہی ہے، پھرایا کیوں ہے؟ پھر در در پہ اس لیے پھرایا تاکہ انہیں میرے محبوب کی قدر آئے، ان کے مقام کا پتہ چل جائے، اور جب بھی ان کی بات بنے تو یہ کہیں بات بنتی نظر تو نہیں آ رہی تھی، پر کملی والے کے صدقے اللہ نے بات بنا دی ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ وجہ ہے۔ تو دیدار کیا، فرمایا کم کروائیں، ارجع الی ربک۔ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ تو جبریل سے ملاقات ہوئی تھی، مسلم شریف، فرمایا ارجع الی ربک، مصطفیٰ اپنے رب کے پاس واپس جائیں، اپنے رب کے پاس واپس جائیں۔ آپ 9 بار گئے، 45 نمازیں کروائی ہیں، اور اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آپ پھر آ گئے، نہیں، آپ رب کی مرضی سے گئے بھی ہیں آئے بھی ہیں۔ رب چاہتا تھا محبوب مانگتا جائے، میں خدا دیتا جائے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ یہ بار بار جھولی پھیلاتا جائے، میں بار بار جھولیوں کو بھرتا جاؤں۔ آپ کو مانگنے میں مزہ آتا تھا، رب کو عطا کرنے میں مزہ آتا تھا۔ اور آپ آخری بار جب 5 لے کے آئے تو 5 لے کے آئے، پھر آواز آئی کہ محبوب میں نے وعدہ تو 50 کا کیا تھا، لیکن میں نے آپ 50 موسیٰ کی ریکویسٹ پر، موسیٰ کی سفارش پر، میں نے آپ کے آنے جانے پر میں نے 5 کر دیے، تو یاد رکھنا ثواب 50 والا ہی دوں گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ثواب 50 والا ہی دوں گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ سارے مرنے کے بعد برابر ہیں، سارے برابر نہیں ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام جب معراج پہ حضور گئے تو آپ فرماتے ہیں میں جب قبر کے پاس سے گزرا، موسیٰ کی قبر کے پاس، رأیت موسیٰ یصلی فی قبرہ وہو قائم، میں نے موسیٰ کو دیکھا قبر میں کھڑے ہیں، وہو قائم، وہ کھڑے ہیں، یصلی نماز پڑھ رہے ہیں یا درود پڑھ رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مرنے کے بعد کھڑا ہونا یہ زندوں کی شان، مردوں کی شان ہوتی ہے یا زندوں کی ہوا کرتی ہے؟ مرنے کے بعد قبر میں کھڑے ہونا زندوں کی علامت ہے، اور سفارشیں کرنا اور مدد کرنا مرنے کے بعد یہ زندوں کی علامت ہوا کرتی ہے۔ آپ نے فرمایا میں گیا تو موسیٰ کو میں نے قبر میں دیکھا، کھڑے ہیں، درود بھیج رہے ہیں۔ اقصیٰ میں پہنچا، وہاں سارے نبی حاضر، موسیٰ بھی مجھ سے پہلے حاضر، اور جب آسمانوں پہ گئے نبی پھر پہلے موجود۔ یہ دوستو سمجھ نہیں آتی کہ نبی، نبیوں کے نبی، نبیوں کے سردار، آپ جا رہے ہیں، انبیاء ان سے پہلے پہنچ رہے ہیں۔ یہ رفتار اتنی، براق، آپ براق پہ گئے، براق برق سے ہے یا بریق سے ہے؟ بریق چت کبرے کو کہتے ہیں، 2 رنگوں والا، سفید اور چٹا بکرا یا گھوڑا ہو اسے عربی میں بریق کہتے ہیں۔ براق یا بریق سے مشتق ہے یا برق سے مشتق ہے، برق بجلی کو کہتے ہیں۔ آپ اس سواری پہ گئے تو مسجد اقصیٰ میں پہنچے، موسیٰ پہلے موجود۔
आसमानों पे गए, अंबिया पहले मौजूद। ये कैसे हो गया कि हुजूर से भी ज्यादा कोई ताकतवर है? नहीं है, तो फिर पहले क्यों पहुंच गए? दरअसल हुजूर गए हैं बुराक की रफ्तार से, बुराक की रफ्तार से, और पैगंबर गए हैं नबुव्वत की रफ्तार से। पैगंबरी और रिसालत जो है उसकी रफ्तार जिब्रील से भी तेज है, बुराक से भी तेज है। सुभान अल्लाह। ये शान है खिदमतगारों की। सरदार का आलम क्या होगा? आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा। और हर दरवाजे पे पहुंचे, आसमान के हर दरवाजे पे पहुंचे। आका ने फरमाया कोई आसमान सोने का, और कोई चांदी का, कोई हीरे का, कोई मोतियों का। आप आसमानों की भी आपने शाने बयान किए। और हर दरवाजे पे पूछा गया कौन? मन कौन? क्या जवाब आया? जिब्रील। अरबी में जवाब ये बनता है अना जिब्रील, अना जिब्रील, मैं जिब्रील हूं। जिब्रील ने अना छोड़ दिया। अना का मान होता है मैं में थोड़ी बड़ाई होती है। तो यहाँ होना न होना है, यहाँ होना न होना है, न होना ऐन होना है। तो जो आली ज़र्फ होते हैं हमेशा झुक के मिलते हैं। सुराई सर निगू होकर बड़ा करती है पैमाना। इसलिए आपके लिए भी सबक है, अना छोड़ दें, अना के बुत तोड़ दें, अना के मंदिरों को तोड़ें, अना को छोड़ें, अना का मसला ना बनाया करें, झुक जाया करें। अल्लाह आपको ही बुलंदी अता करेगा। मन तवाज़ा लिल्लाह रफ़अहुल्लाह, जो अल्लाह की खातिर झुकेगा अल्लाह उसे बुलंदी अता करेगा। तो आका ने फरमाया दो बंदे खफा हों तो सुलह करने में जो अर्ज की, आका बड़ा शौक है आपको देखने का, बड़ा शौक है इस दुनिया को देखने का, मैंने इस दुनिया को देखा ही नहीं है। तो आप बड़े अजमत वाले रसूल हैं, करें दुआ अल्लाह मुझे आंखें दे। आपने फरमाया सब्र कर, अल्लाह तुझे जन्नत अता फरमाएगा। अर्ज की आका ये नहीं हो सकता कि आंखें भी मिल जाएं और जन्नत भी मिल जाए। मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, के महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा। तो फरमाया अच्छे तरह करें, वुजू करें अच्छे तरीके से। अच्छे तरीके से वुजू किया। फरमाया उसके बाद दो नफल पढ़ें, बड़ी तवज्जो के साथ पढ़ें। उसके बाद ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुका, ऐ अल्लाह मैं आपसे एक सवाल करने आया हूँ, व अतवज्जहु इलैका, और मैं आपकी तरफ मुतवज्जे हो रहा हूँ, बे मुहम्मदिन, सदके मोहम्मद अरबी के, सदके मोहम्मद अरबी, बे मोहम्मद नबी रहमा, जो नबी भी हैं रहमत लिल आलमीन भी। या मोहम्मदो, ए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी का तवज्जा तो बिका इला रब्बी, ए मदीने वाले आका, आपके सदके मैंने अल्लाह के दर का दरवाजा खटखटाया है। अल्लाहुम्मा शफ़े फिया, ए अल्लाह मेरी ये सिफारिश है कबूल फरमा। ये मदीने वाले ये मेरी सिफारिशें कबूल फरमा। सुम्मा कामा, वो बंदा ये दुआ करके उठा, रोशनी आ चुकी थी। हालांकि आका पास हैं, थोड़ा सा साथ ही घर था, साथ ही घर था, साथ ही घर है, और वो अपने घर में जाके कह रहे हैं या मोहम्मद हो। पता चला हुजूर सामने हो तब भी या मोहम्मद, आंखों से ओझल हो तब भी या मोहम्मद। नाराए रिसालत, हाथों को उठा के नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। आका आंखों के सामने हो तब भी या मोहम्मद, आंखों से अगर ओझल हो तब भी या मोहम्मद। क्यों? वो हर मोमिन के दिल में रहते हैं, हर मोमिन के दिल में रहते हैं। तो ये दुआ पड़ी, आंखें आ गई, आके बताया आका अल्लाह ने बड़ा करम कर दिया, आंखें आ गई। तो
یہ آقا نے دعا بتائی تھی، میں نے یہ دعا پڑھی تو میں نے یہ بات کی اللہ سے، مولا جی میں چونکہ تھوڑا بہت کتابیں پڑھتا رہتا ہوں، شوق ہے، میں نے پڑھا ہے اور سنا بھی ہے کہ صحابی نے یہ دعا پڑھی تھی، ان کی پرانی آنکھیں واپس آ گئی ہیں، پرانی موئی ہوئی آنکھیں آ گئی ہیں، لوگوں کو آپ نے آنکھیں دی ہیں، مجھے آپ نوکری نہیں دیتے، 2 ٹکے کی نوکری آپ مجھے نہیں دیتے، آپ نے کتنی قیمتی نیکیاں نعمتیں مصطفیٰ کے غلاموں کو عطا کی ہیں۔ یقین جانیں یہ باتیں میں نے اللہ سے دل سے کی ہیں، تو میں نے کہا آج میں روتی آنکھوں کے ساتھ گھر سے نکلوں گا، میں نکل رہا ہوں گھر سے، پتہ نہیں کدھر نکل رہا ہوں یہ مجھے بھی پتہ نہیں تھا، تو میں نکلا ہوں اوپر والی بلڈنگ سے نیچے آیا، اس دور تھا پی ٹی سی ایل والا دور تھا، اوپر فون نہیں تھا نیچے فون تھا، میں اوپر رہتا تھا، بتانے کے لیے کہ گھر کا خیال رکھنا ذرا میں جا رہا ادھر، میں بتانے کے لیے ان کی سیڑھیوں کے قریب آیا، 2-3 سٹیپ تھے، اتنی دیر اندر رنگ آئی تو انہوں نے فون سنا تو وہ دوڑ کے دروازے کی طرف آئی ہیں، میری بہن ہی تھی، دوڑ کے دروازے کی طرف آئی ہیں، تو آگے میں کھڑا، بریگیڈیئر صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں، بریگیڈیئر صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں، میں دوڑ کے گیا تو سیکٹری صاحب انہوں نے کہا جی بریگیڈیئر صاحب سے بات کریں، انہوں نے بات کی کہ کل آپ آ جائیں، ہم نے معاملات طے کرنے ہیں، یہ ان کے الفاظ ہیں۔ اس دن ہائے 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 سوئے طیبہ نہیں ایسے تو زمانے جاتے، سوئے طیبہ نہیں ایسے تو زمانے جاتے، یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے، تو